बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीन तलाक और हलाला। तलाक की तीन अक़साम हैं: तलाक बिद्दत, तलाक हसना और तलाक अहसन। जो तलाक बिद्दत है वो जब बंदा लड़ता है, झगड़ता है, गुस्से में आके बीवी को तलाक दे देता है, उसका कोई गवाह नहीं होता। जो तलाक हसना है वो रूबरू गवाहान के बंदा बीवी को तीन तलाक दे देता है और वो अपनी तरफ से कहता है कि ये मैंने हसना तलाक दे दी है, ये तलाक हो गया। जो तलाक आसन है, सबसे जो तलाक आसन है, जो अथेंटिक जो तलाक आसन है, जो कुरान के हिसाब से जो तलाक आसन है, वो ये है सूरत बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 228 से 240 तक। आज मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि हमारे इस माशरे में जो तलाक की शरह है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और लोग कम इल्म इमाम मुफ्तियान कारियान से फतवे लेते हैं जिन्होंने कुरान को तर्जमा तफसीर से नहीं पढ़ा होता, जिन्होंने सही या हदीस का मुताला नहीं किया होता। वो फतवा देकर अपनी जान छुड़ाते हैं कि तलाक हो गई, हालांकि वो ये गुनाह करते हैं। जो तलाक हसन है वो ये है कि सूरत बकरा आयत नंबर 228 से 240 तक आप ख़ुद मुताला करें, तर्जमे तफसीर से पढ़ें। उसमें अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया है कि तलाक किस तरह होती है। फिर उसके बाद हम आ जाते हैं सूरत निसा आयत नंबर 35। फिर तीसरा आ जाते हैं सूरत तलाक सूरह नंबर 65 आयत नंबर 1। ये तीन जो सूरतें हैं कुरान की, आप जिनका आपको आयत का ज़िक्र किया है, इनका मुताला करें, आपको पता चल जाएगा कि तलाक किस तरह होती है और क्या तलाक के तरीक़ेकार हैं और तलाक मुसर भी हुई है कि नहीं। अब चलते हैं कुरान की तरफ। कुरान में सूरत 200 बकरा आयत नंबर 228 से 240 तक आप मुताला करेंगे। उसमें तरीक़ाकार किया है तलाक हसन का। उसमें आपने अपनी बीवी को तलाक दे दी। तलाक किस तरह दी? तलाक बाज़ औक़ात बंदा कहता है 3 बार कि मैंने तलाक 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 दे दी, बस बात ख़त्म हो गई। या वो कहता है लिख के दे दी, बात ख़त्म होगी। नहीं, इस तरह तलाक नहीं होती। मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं, काफ़ी सारी सियासता के अलावा कुतुब अरबा में भी ये हदीस पाई जाती है, मिल जाएगी आपको। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं नबी सल्लम के दौर में 3 तलाक भी एक बार मानी जाती थी। मतलब कि बंदा अगर बीवी को 3 तलाक देता था तो उसको एक बार एक्सेप्ट किया जाता था, फिर वो अगले महीने 3 तलाक देता था। रूबरू गवाहान, मतलब 2 गवाह होने चाहिए। जैसे कि सूरत निसा आयत नंबर 35 में अल्लाह फरमाता है 2 गवाह होने चाहिए। इस तरह 2 गवाह होने चाहिए। फिर तीसरे महीने फिर बीवी को जब वो हैज से पाक हो जाएगी, नहा लेगी, धो लेगी, उसके बाद फिर बंदा उसको फिर 3 तलाक देगा। रूबरू 2 गवाहान, बंदे की तरफ से 2 गवाहान होंगे, 2 गवाहान औरत की तरफ से हों। जिस तरह निकाह में 2 गवाहान होती हैं या 4 होते हैं, इसी तरह लेकिन 2 गवाहान की जो शर्त है वो वाजिब है, वो फ़र्ज़। 2 गवाह होने चाहिए। इसी तरह तीसरे महीने बंदा बीवी को तलाक देगा जब वो हैज से नहा लेगी, फिर उसको 3 बार तलाक आएगा, इसी तरह उसकी तलाक हो जाएगी। फिर उसके बाद अगर वो औरत से फिर से निकाह करना चाहे तो वो निकाह कर सकता है, लेकिन उसका जो हक महर होगा वो नया होगा, वो पहले वाला नहीं होगा। कम और नया तय होगा, नया लिखा जाएगा, नई शराइत होंगी, फिर उससे वो निकाह कर सकता है। इसमें हलाले का कोई जिक्र नहीं है। इस तरह बीवी बंदे का निकाह हो गया और उससे उसका रुजू हो गया, ये जायज़ है, ये कुरान की रूह से बिल्कुल अथेंटिक है, ये सही है। आपको बेशुमार हदीस मिल जाएंगी, बेशुमार आपको फतवा देने वाले मिल जाएंगे, कम अकल नाकस अकल मौलवी मिल जाएंगे, आपको हाफिज़ मिल जाएंगे, इमाम मिल जाएंगे। तो इस तरह छोटी सी आपको मैं एक और मिसाल सुनाता हूँ कि अल्लामा हिल्ली को एक खलीफा बासी खलीफा ने के दौर में बासी खलीफा ने नशे की हालत में अपनी बीवी को तलाक दे दी। उसने अपने काजियों को जो उसके मुतलका थे उसको बुलाया। उन्होंने कहा जी मैंने गुस्से में तलाक दी बीवी को, तो उन्होंने कहा जी ये तलाक हो गई है। फिर उसने करीबो जवार के जो काजी थे, मुफ्तियान थे, उनको बुलाया। मतलब उस वक्त 2 ही फ़िक्के थे, या फ़िक्का हनफी था या फ़िक्का जाफरी था, तो उसको बुलाया गया। थोड़े से फालवर इमाम हम्बल के थे, थोड़े से फालवर इमाम मालिक के थे, ज़्यादा फ़िक्का हनफी को लॉन्च करते थे, क्योंकि इमाम अबू हनीफा का जो शगीर था काजी अबू यूसुफ फ़िक्का हनफी, उसने ही लॉन्च किया था। उनको बुलाया गया, उनसे फतवे लिए गए, उन्होंने कहा जी तलाक हो गई है। लेकिन वो मुतफिक नहीं हुआ। उन्होंने अल्लामा हिल्ली के एक शगीर से पूछा, उसने कहा जी आप अल्लामा हिल्ली से
پوچھیں، اس سے فتویٰ لیں، وہ آپ کو بتا دے گا۔ علامہ ہلی کو بلایا گیا، وہ آ گیا خلیفہ عباسی خلیفہ کے دربار میں۔ عباسی خلیفہ نے پوچھا اس طرح میں نے طلاق دی ہے، کیا میری طلاق ہو گئی ہے؟ علامہ ہلی نے پوچھا کہ اب میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، آپ کو شارٹ کٹ واقعہ سنا رہا ہوں، پھر ویڈیو بڑی ہو جائے گی۔ علامہ ہلی نے کہا خلیفہ حضرت آپ یہ بتائیں کہ جب آپ نے طلاق دی تھی بیوی کو، اس وقت کوئی گواہان موجود تھے؟ اس نے کہا نہیں میں تھا، یہ میری بیوی تھی، میں نشے کی حالت میں تھا۔ علامہ علی نے کہا، علامہ علی کا تعلق فقہ جعفری تھا، انہوں نے کہا خلیفہ حضرت طلاق نہیں ہوئی۔ اس نے کہا یہ تو کہہ رہے طلاق ہو گئی ہو۔ علامہ علی نے کہا ان کو میرے سامنے بلاؤ۔ وہ 20-25 قاضی تھے، علامہ علی نے ان کو بلایا۔ علامہ علی نے پوچھا کہ تو نے کس فتوے سے حکم دیا، کیا تیرے پاس فتویٰ ہے کہ یہ طلاق؟ اس نے کہا جس نے کہا جی طلاق ہو گئی۔ علامہ علی نے بھی وہی حدیث سنائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر والی، حضرت عمر والی۔ پھر علامہ علی نے کہا کہ تیرا تعلق کس سے ہے؟ اس نے کہا فقہ حنفی سے ہے۔ اس نے کہا فقہ حنفی سے ہے، نعمان بن ثابت سے؟ اس نے کہا۔ اس نے کہا کہ امام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت کے دادے کا نام کیا تھا، پردادے کا نام کیا؟ اس نے کہا مجھے نہیں پتہ۔ اس نے امام مالک کے بارے میں پوچھا، امام مالک کے باپ کا نام کیا تھا؟ اس نے دادے کو نہیں پتہ۔ اس نے امام احمد بن حنبل سے کہ شاگرد سے پوچھا، قاضی سے پوچھا جو اس فقہ تعلق رکھتا تھا کہ تو بتا تیرے امام صاحب کے دادے کا کیا نام، پردادے کا؟ اس نے کہا جی نہیں پتہ، صرف امام کا پتہ۔ علامہ ہلی نے پوچھا مجھ سے پوچھو میرا امام کون ہے؟ علامہ ہلی نے کہا میرا جو امام ہے وہ امام جعفر صادق ہے۔ پھر علامہ ہلی نے امام باقر کا نام لیا، امام زین العابدین کا نام لیا، امام مولا حسین کا، امام حسن کا، امام علی کا نام لیا۔ علامہ علی نے بتایا، فرمایا کہ جس کے پاس اس کے اماموں کا اتھینٹک ثبوت ہو، اماموں کا شجرہ ہو، اس سے فتویٰ لو، اس کا فتویٰ جائز ہوگا اور ثبوت والا ہوگا۔ یہ واقعہ سنانا، بتانا میرا کوئی منشور نہیں تھا، لیکن میں نے یہ بتایا، عرض یہ کی ہے کہ خدارا ناقص کم عقل مولویوں سے فتوے لے کر اپنا گھر برباد نہ کریں۔ قرآن ترجمے سے پڑھیں، تفسیر سے پڑھیں، آپ کو سب کچھ مل جائے گا۔ امت میں جو اختلافات چلے آ رہے ہیں وہ اسی وجہ سے چلا آ رہا ہے، حضرت عمر کے دور سے چلا آ رہا ہے اختلافات۔ حضرت عمر کے دور میں انہوں نے جب 3 طلاق ہوتی تو کہتے طلاق ہوگی، عورت فارغ آ کے کرتی جا، نہ کرتی نہ کرے۔ لیکن حضرت ابوبکر کے دور میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس طرح کا طریقہ نہیں تھا۔ 3 طلاق، ایک طلاق گنی جاتی تھی، پھر اگلے مہینے 3 طلاق، دوسری طلاق، پھر اگلے مہینے 3 طلاق، تیسری طلاق، پھر عورت بندے سے خارج، فارغ۔ پھر اسی طرح اگر اگلے سال پھر بندہ ایسا کرتا ہے، پھر اسی طرح یہ شرط ہے، پھر تیسری بار اگلے سال، تیسرے سال پھر بندہ ایسا کرتا ہے، اس کے اگلی شرط، پھر چوتھی بار جب بندہ ایسا، چوتھے سال چوتھی بار ایسا کرے گا تو پھر وہ بندہ اپنی بیوی سے نکاح نہیں کر سکتا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ وما علینا الا